बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं जो बनाना सिखा रही हूँ आपको बड़ी मजे की चीजें हैं। एक तो मैं आपको खजूर से एक मिठाई बनाना सिखा रही हूँ जिसको डेट बॉल्स अंग्रेजी में कहेंगे और वैसे उर्दू में आप कहना चाहें तो खजूर की गोलियां या खजूर के बॉल्स कह सकते हैं। बड़ी मजेदार किस्म की रेसिपी होती है। कुछ काम थोड़ा सा प्री कुक किया है, वो बताती हूँ क्या किया है। उसके अलावा बड़ी मिर्च के भरे हुए पकौड़े मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। अब हम चलते हैं एक रेसिपी की जानिब जो कि है डेट बॉल्स। बहुत ही लजीज रेसिपी है और एट द सेम टाइम बहुत एनर्जेटिक है। बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और ये ना सिर्फ ये कि कार्ब्स की जरूरत पूरी करेगी बल्कि खजूर जो है वो एक इंतहाई हेल्दी मीठा होता है। इसके बारे में मैं अभी आपको बताती जाऊंगी कि ये किस किस चीज के काम आता है। लेकिन पहले आप इसके रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स लिख लीजिए कि मुझे क्या चाहिए। आधा किलो मेरे पास खजूरें मौजूद हैं जिनको मैंने ये किया है कि उनकी सीड्स निकालनी है, यानी गुठली निकाल के, और 2 टेबल स्पून मैंने मक्खन डाल के उनको ब्लेंड कर लिया था। और ब्लेंड कैसे किया था, इनफैक्ट मैश कर लिया था। ये मैशर की मदद से हमने 2 टेबल स्पून मक्खन डाला, फिर खजूरें डाली और फिर जब वो थोड़ी नरम हो गई, ज़ाहिर है जब उनको आग की गर्मी पहुंची, तो फिर उसके बाद हमने इसको जो है इस तरह से मैश कर लिया। अब हमें रेस्ट क्या चीजें चाहिए, इसके अंदर हमें डालना है आधा कप शक्कर और उसके अलावा 1 अंडा जिसको हम बीट करके अभी इसमें डालेंगे। थोड़ा सा गर्म हो जाए ये महलूल तो फिर उसके बाद, और तकरीबन 1 चाय का चम्मच आपको चाहिए होगा वेनिला एसेंस का। उसके अलावा आपको कटे हुए बादाम चाहिए होंगे, अखरोट अगर आप डालना चाहें या पिस्ता डालना चाहें या आपकी मर्जी, और अगर आप चाहें तो हनी पफ जो सीरियल्स आते हैं वो भी इसके अंदर डलते हैं। अनफॉर्चुनेटली आज मुझे वो कहीं पे भी मार्केट में मिले नहीं, वरना इसके अंदर वो भी हम डालते हैं जब हम बॉल बना रहे होते हैं। और फिर उसके बाद इर्द गिर्द हमें रोल करना होता है, कोटिंग करनी होती है खोपरे की। आप चाहें तो आप इसके अंदर कलर डाल सकते हैं, अवॉइड करें तो ज्यादा बेहतर है। कलर जाहिर है सिंथेटिक जो है वो इस्तेमाल करना बहरहाल इतनी कोई अच्छी बात नहीं होती है सेहत के लिए, सो मैं अवॉइड कर रही हूँ। मैं प्लेन खोपरे से इसकी कोटिंग करूंगी। अच्छा, अंडे को हम बीट कर लेते हैं और इसमें 1 चाय का चम्मच ये वेनिला एसेंस जो है हम डाल लेते हैं, ताकि बहुत सारे लोग जिनको अच्छी नहीं लगती अंडे की खुशबू, वो जो है इस तरह से इसको कर सकते हैं। अच्छा जी, अब ये है कि ये चीनी जो है जो मैंने इसमें डाल दी है, वैसे तो खजूर के अंदर अपना मीठा होता ही है, लेकिन चूंकि ये मिठाई है खजूर की बेसिकली, तो जाहिर है जब मिठाई होती है तो मिठाई जो होती है वो काफी मीठी होती है दोस्तों। तो हम ये कर रहे हैं कि ये इसके अंदर जो है चीनी मैं अच्छे से जो है मिक्स कर रही हूँ। और मेरे पास हो गया दोस्तों एक ब्रेक का टाइम, तो ऐसे करते हैं कि मैं ये चीनी को मिक्स करती हूँ। अगर मौका मिलता है तो ये अंडा वेनिला एसेंस वाला ये भी मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और फिर आपका इंतजार करूंगी आप आ जाएं, तो फिर बाकी के काम मिलजुल के करते हैं, क्योंकि आप जानते हैं जायका इसी में है। एक्चुअली चूल्हा बंद कर दिया था और चूल्हा बंद करके फिर मैंने इसमें एक अंडा वेनिला एसेंस के साथ डाल के बहुत तेजी से मिक्स किया है कि वो इस पूरे मिक्सचर में मिक्स हो जाए। और उसके बाद मैंने एक तकरीबन आधा कप कटे हुए बादाम है वो मैंने डाल दिए। अगर बादाम ना हो तो आप हनी पफ सीरियल जो है वो डाल सकते हैं, वो भी बड़े मजे के लगते हैं, मीठे सीरियल। और मैं अब इंतजार कर रही हूँ ये ठंडा हो जाए ताकि मैं इसके बॉल्स बना सकूं। इसमें बहुत गर्म है तो हाथ जो है वो नहीं इसको सह सकेगा। अच्छा दोस्तों, मैंने ये किया है यहाँ पर इस वक्त कि तकरीबन 1 कप बेसन लेकर और उसको मैंने मिक्स किया है नमक, और साथ में उसमें मैंने डाला है लाल मिर्च, बस सिंपल, और कुछ भी नहीं डाला है। मैं इस वक्त भरना सिखा रही हूँ आपको बड़ी मिर्च, और बड़ी मिर्च जो है उसको हम किस तरह से भरेंगे और फिर उसके बाद हम इसको बेसन में कोट करके डीप फ्राई कर लेंगे। सो बेसन जो है वो तो सिंपल नमक और लाल मिर्च के साथ हमने इसको मिक्स करना है। यहाँ पर ऐसे करते हैं कि कढ़ाई जो है उसका चूल्हा ऑन कर लेते हैं ताकि गर्म होना शुरू हो जाए। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी फिलिंग आपने किन इंग्रेडिएंट्स की मदद के साथ करनी है। अच्छा, आपको जरूरत पड़ेगी सबसे पहले तो पिसी हुई लाल मिर्च की, तकरीबन आप टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं 1 से 2 चाय के चम्मच, इट डिपेंड्स कि आप कितना खाना चाहते हैं। उसके अलावा तकरीबन 4 से 5 नींबू का जूस है, ये मैं डालूंगी, लेकिन मुझे बहुत थिक पेस्ट चाहिए तो मैं भी चेक करके डालूंगी। नमक तकरीबन 1 चाय का चम्मच, धनिया पाउडर 2.5 आप टेबल स्पून लेंगे, और जीरा पाउडर आप लेंगे 1.5 टेबल स्पून। और उसके अलावा आपको जरूरत पड़ेगी अनारदाना की, जो कि आप तकरीबन लेंगे 1 से 1.5 टेबल स्पून। इसको आप करेंगे अच्छे से मिक्स, और इसमें अब हम जरूरत पड़ेगी थोड़ा सा और नींबू का ये डालने की जूस। और ये इस तरह से आपने डालना है दोस्तों कि ये एक बहुत ही थिक सा पेस्ट हो। अगर बहुत पतला पतला पेस्ट होगा तो मिर्चों में से निकल जाएगा। सो अगर जरूरत पड़ती है, अभी मैं देख लेती हूँ, तो थोड़ा सा पानी सिर्फ चंद कतरे ऐड कर लेंगे, वरना अदरवाइज हाँ मेरे ख्याल में थोड़ा सा जरूरत पड़ेगी क्योंकि थोड़ा ज्यादा थिक हो गया। सो आपने इस हिसाब से इसको, जैसे कि आपको कंसिस्टेंसी इसकी नजर आ रही होगी मेरे पास,
بہت ہی تھک سا ایک مکسچر ہے. اس کو اب ہم نے سلٹ کر کے مرچوں کے بیچ میں بھرنا ہے. ٹھیک ہے, تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مرچوں کو آپ نے کیسے سلٹ کرنا ہے. پوری مرچ کو نہیں کھولنا, بلکہ آپ یہ کریں گے کہ ایک مرچ لیں گے اور اس مرچ کو آپ سینٹر میں سے کٹ کریں گے, لیکن ایک سائڈ سے, جیسے یہ اوپن ہو جائے اس طرح سے. ٹھیک ہے, ایسے. اور اس کے بعد ایک ہمیں چھوٹا چمچ چاہیے ہوگا. اس کے ساتھ یہ مکسچر جو ہے ہم اس کے اندر بھرتے جائیں گے ایسے. ٹھیک ہے, اور اسی طرح باقی کی مرچیں آپ سلٹ کرتے جائیں گے. ایک سائڈ سے آپ سلٹ کریں گے ایسے, اور پھر یہ آپ اوپن کر لیں گے اس طرح سے. تو جیسے پاؤچ کو ہم اوپن کرتے ہیں تو بالکل یہ ویسی چیز ہو جائے گی, اور پھر آپ اس میں یہ مکسچر بھر دیں گے. تو اس طرح سے ہم ساری مرچوں کو بھر لیتے ہیں. اس کو ہم یہ کریں گے کہ بیسن میں اس کو کوٹ کریں گے ایسے. ٹھیک ہے, جیسے کہ ہم پکوڑے یا کوئی بھی چیز جب بناتے ہیں تو کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد سمپلی ہم اس کو ڈال دیں گے فرائی کرنے کے لیے. اور کر میں یہ رہی ہوں کہ ڈیٹ بالز بنا رہی ہوں, کیونکہ کھجوریں ابھی خاصی گرم ہے, لیکن آپ تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے بنائیے گا, کیونکہ انڈا بھی ہے اور کیونکہ مکھن بھی ہے اور آمیزہ خاصا گرم ہے. لیکن یہ کہ بہرحال جلدی جلدی ہم اس کو کر لیتے ہیں. تو اس طرح سے آپ نے کھجور کا ایک بال تیار کرنا ہے, اور پھر اس کو آپ نے رول کرنا ہے کھوپرے کے اندر, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کو نظر آ رہا ہوگا. دوسری طرف میں نے بیسن میں کوٹ کر کے مرچیں جو ہیں وہ بھی ڈال دی تھی, اور ان میں سے کچھ جو ہیں وہ بریک میں اب ہو گئی ہیں, تو ان کو ہم نکال بھی لیتے ہیں. ایسے پڑھا ہوگا, دیکھا ہوگا, اور مینرز کا تقاضا بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ کھانا کھا رہے ہیں یا آپ نے دعوت میں کسی کو بلایا ہوا ہے اور آپ اس کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں, تو آپ جو ہے جب تک مہمان آپ کا کھانے سے فارغ نہ ہو جائے آپ ٹیبل سے نہ اٹھیں, کیونکہ ادروائز یہ ہوگا کہ وہ آپ کی دیکھا دیکھی جو ہے وہ شرم و شرمی میں مارا جائے گا, وہ پورا کا پورا کھانا نہیں کھا پائے گا, اس کا شاید پیٹ بھی نہ بھرے, اور ہو سکتا ہے آپ کی سپیڈ تیز ہو. تو اسلام نے ہمیں یہ حکم دیا ہے, حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تک تمہارا مہمان سیر ہو کر کھانا نہ کھا لے اس وقت تک دسترخوان سے نہ اٹھو. اس کے علاوہ پانی پینے کے جو احکامات ہیں کہ بیٹھ کے ہم پانی پئیں, 3 گھونٹ پہ پئیں. اور یہاں پر ڈیٹ بالز جو ہیں یہ بالکل تیار ہو گئے ہیں. میں ان کی شکل آپ کو دکھا دیتی ہوں. اس میں میں نے یہی کیا ہے کہ رول کر لیا ہے ان کو کھوپرے کے اندر, اور اوپر سے کٹے ہوئے چھلے ہوئے بادام جو ہیں وہ میں نے لگا دیے ہیں, تھوڑے سے اخروٹ کے ساتھ. اگر آپ پریزنٹیشن کرنا چاہیں تو آپ بالکل کر سکتے ہیں. کھجور کے ساتھ تو ویسے ہی افطار کرنا سنت ہے, تو آج ہم نے کھجور کو تھوڑی سی ایگزوٹک شکل دے دی ہے. اور یہ ہے جناب میری ریسیپی مرچوں کے پکوڑوں کی, جو کہ بھرے ہوئے بڑی مرچ کے پکوڑے ہیں, بہت ہی لذیذ. ضرور ٹرائی کیجیے گا. کھانا کھانے کے جو آداب ہیں جو ہمیں اسلام نے بتائے ہیں, رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے ہیں کہ کھانا جو ہے بہت احتیاط سے چبا چبا کے کھائیے اور آواز پیدا نہ ہو, جو کہ ہم ہمیشہ اپنے چھوٹے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں. ایک اور چیز میں یہاں بتانا چاہوں گی کہ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھانا لایا گیا, پھر ہمارے سامنے کھانا پیش کیا گیا. ہم نے عرض کیا ہم کو خواہش نہیں, حالانکہ بھوکے تھے, لیکن یہ الفاظ تکلفاً کہہ دیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بھوک اور جھوٹ کو جمع نہ کرو. اور اس کے علاوہ ایک بڑی اچھی حدیث ہے جو کہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. بہت سے آپ اگر پٹھانوں کے رسم و رواج میں جائیں تو ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ کھانا ایک تھال میں سرو کیا جاتا ہے. تو میں ایک حدیث پڑھ رہی تھی کہ اس میں یہ تھا کہ حضرت وحشی بن الرحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم نے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہم کھانا کھاتے ہیں مگر پیٹ نہیں بھرتا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم مل کر کھاتے ہو یا علیحدہ علیحدہ؟ ہم نے عرض کیا ہم سب الگ الگ کھاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک دسترخوان پر مل کر کھایا کرو اور کھانے کے وقت بسم اللہ پڑھ لیا کرو, تمہارے کھانے میں برکت ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ سے بے حد بے حساب اس کی رحمت کے طلبگار ہوئے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.